दोस्तों, ट्रेन वो सवारी है जिसे अमूमन सुकून, सहूलत और तरक्की की अलामत समझा जाता है। जापान की बुलेट ट्रेनें वक्त को मात देती हैं, चीन की ज़ेरे ज़मीन रेलवे ज़मीन के नीचे बिजली की रफ्तार से दौड़ती है, और यूरोप की ट्रेनें कुदरती मनाजिर के दरमियान से गुजरते हुए ख्वाबों जैसा सफ़र दिखाती है। लेकिन दोस्तों, दुनिया में कुछ रेलवे ट्रैक्स ऐसे भी हैं जहां ट्रेन नहीं बल्कि खतरा दौड़ता है, जहां एक तरफ आसमान को छूते पहाड़ होते हैं और दूसरी तरफ सैकड़ों फुट गहरी खाइयां, जहां एक मामूली सी गलती जिंदगी और मौत के दरमियान की लकीर मिटा देती है। कुछ ट्रेनें ऐसे पिल्लों से गुजरती हैं जो हर झटके के साथ लरसते हैं, और कुछ ऐसी सुरंगों से जहां अंधेरा इतना गहरा होता है कि मुसाफिरों की सांसें तक रुक जाती है। ये वो रेलवे ट्रैक्स हैं। यहां सफर करने के लिए सिर्फ टिकट नहीं बल्कि हिम्मत, हौसला और मजबूत दिल चाहिए। लिहाजा दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे दुनिया के खतरनाक तरीन रेलवे ट्रैक्स की सैर पर, जहां पहाड़ बोलते हैं, पिल लरसते हैं, और हर मोड़ पर जिंदगी और मौत आमने सामने खड़ी होती है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको दिखाते हैं अमेरिका का माउंट वाशिंगटन कोग रेलवे ट्रैक। ये दुनिया की सबसे खतरनाक चढ़ाई पर तामीर की गई रेलवे पटरी समझी जाती है। यहां ट्रेन ऐसे जाविये से ऊपर जाती है जैसे जमीन पर नहीं बल्कि पहाड़ पर रेंग रही हो। ये पटरी इतनी ज्यादा ढलवान है कि मुसाफिर अपनी नशिस्तों पर खुद ब खुद आगे की तरफ झक जाते हैं। ये रेलवे लाइन 1969 में तामीर की गई थी, और इसे दुनिया की पहली कोग वहेल रेलवे माना जाता है। यानी ऐसी पटरी जहां ट्रेन के पहिए खास दांतदार निजाम के जरिए पटरी को मजबूती से थाम कर आगे बढ़ते हैं। ट्रेन के पहिए पटरी के दांतों में मजबूती से जेम कर चढ़ाई पर चढ़ते हैं। इस रेलवे लाइन का सबसे ज्यादा ढलवान हिस्सा तकरीबन 37 दर्जे के जाविये पर वाक़े है। यानी अगर आप अपनी नशिस्त पर खड़े हो जाएं तो यूं महसूस होता है जैसे आप किसी दीवार पर चढ़ रहे हों। इस पहाड़ की बुलंदी 6288 फुट है, और ऊपर पहुंचकर दालरेजीम हरारत अक्सर -20 डिग्री तक गिर जाता है, जबकि हवाएं 150 मील फी घंटा की रफ्तार से चलती है। यहां दुनिया की तेज तरीन हवाओं का रिकॉर्ड भी कायम हो चुका है। दोस्तों, अब बढ़ते हैं थाईलैंड की जानिब, जहां एक रेलवे ट्रैक दुनिया के सबसे मसरूफ बाजार के दरमियान से गुजरता है। यह है मेकलोंग रेलवे मार्केट, जिसे लोग फोल्डिंग अम्ब्रेला मार्केट भी कहते हैं। यहां हर रोज दर्जनों मर्तबा ट्रेन गुजरती है, और जैसे ही ट्रेन की सीटी सुनाई देती है, पूरा बाजार एक लम्हे में बदल जाता है। दुकानदार अपने ठल्ले, छतरियां और सामान बिजली की रफ्तार से समेट लेते हैं, चाहे वो फल हों, सब्जियां हों या कपड़े। ट्रेन इन तमाम चीजों के बिल्कुल चंद इंच के फासले से गुजर जाती है। जैसे ही ट्रेन गुजर जाती है, चंद ही सेकंड बाद वही दुकानदार दोबारा अपना सामान फैला लेते हैं, गोया जैसे कुछ हुआ ही ना हो। ये रेलवे लाइन 1905 में तामीर की गई थी। जब हुकूमत ने इस रास्ते पर ट्रेन चलाना शुरू की तो ये मार्केट पहले ही यहां मौजूद थी, लेकिन चूंकि इस बाजार का इन्हिसार इसी इलाके पर था, हुकूमत ने ट्रैक हटाने के बजाय एक नया कानून बना दिया। कानून ये था कि जैसे ही ट्रेन आए, सब कुछ समेट लो, और जैसे ही ट्रेन गुजर जाए, जिंदगी फिर वहीं से शुरू कर दो। यूं ये बाजार दुनिया का वाहिद मकाम बन गया जहां जिंदगी, रोजी और खतरा एक ही पटरी पर चलते हैं। ये मंजर देखने वाले सयाह कहते हैं कि ये सिर्फ एक ट्रेन नहीं बल्कि ज़ब्त, तवाज़ुन और जुर्रत का जिंदा मुजाहरा है। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं इंडोनेशिया की तरफ, जहां बादलों, पहाड़ों और गहरी वादियों के दरमियान एक और खतरनाक रेलवे ट्रैक हमारा इंतजार कर रहा है। एक ऐसी रेलवे लाइन मौजूद है जो इंसान की हिम्मत और इंजीनियरिंग दोनों का इम्तिहान लेती है। यह है आर्गो गीडे रेलवे, एक ऐसा ट्रैक जो जमीन पर नहीं बल्कि हवा में मुअल्लक महसूस होता है। ये रेलवे लाइन जकार्ता से बंदविंग तक तकरीबन 166 किलोमीटर तवील है। देखने में ये एक आम सा सफर लगता है, लेकिन हकीकत में ये दुनिया की सबसे खतरनाक बुलंदियों पर बिछाई गई पटरियों में शुमार होती है। यहां ट्रेन को तेज रफ्तार के बजाय निहायत एहतियात और संभल कर, गोया सांस रोके आगे बढ़ना पड़ता है। इस रास्ते का सबसे खतरनाक मकाम साइको रोतावगो पिल है, एक ऐसा पिल जो तकरीबन 100 मीटर ऊंचा और 300 मीटर लंबा है। नीचे गहरी खाई, ऊपर नमी से भरी हुआ, और दरमियान में एक ट्रेन जो हर झटके के साथ लरसती हुई आगे बढ़ती है। कई मुसाफिरों का कहना है कि जब ट्रेन इस पिल पर चढ़ती है तो ऐसा महसूस होता है जैसे ट्रेन हवा में तीर रही हो। ये पिल 1906 में माहिर इंजीनियर्स ने तामीर किया था, और इस वक्त इसे एशिया की सबसे जुर्रतमंदाना इंजीनियरिंग करार दिया गया था।
دلچسپ بات یہ ہے کہ اس پل کے ستون مضبوط چٹانوں پر نہیں بلکہ قدرتی نرم مٹی پر کھڑے ہیں۔ اسی وجہ سے ہر زلزلے تیز ہواؤں کے بعد انجینئرز اس پل کا دوبارہ معائنہ کرتے ہیں۔ دوستو، اب چلتے ہیں بھارت کی طرف، جہاں قدرت اور انجینئرنگ کی ہمت ایک ساتھ نظر آتی ہے۔ یہ ہے کونکن ریلوے، جو مہاراشٹر کے شہر رتنگری سے شروع ہو کر بنگلور تک تقریباً 756 کلومیٹر کا سفر طے کرتی ہے۔ یہ پٹری کبھی پہاڑوں کے دامن سے گزرتی ہے، کبھی گھنی سرنگوں میں اندھیرے کو چیرتی ہے، اور پھر اچانک سمندر کے اوپر بنے ہوئے پل پر آ جاتی ہے، جہاں نیچے نیلگوں پانی موجیں مارتا ہے اور اوپر ٹرین ہوا میں معلق محسوس ہوتی ہے۔ اس راستے کا سب سے مشہور مقام پانول ندی کا پل ہے، وہ جگہ کہ جیسے ہی ٹرین گزرتی ہے سمندر کی لہریں یوں اوپر اٹھتی ہے، گویا وہ فولادی دیوار سے ٹکرا جانا چاہتی ہو۔ جب ہوا تیز چل رہی ہو تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے سمندر خود پٹریوں کو ہلانے پر تالا ہوا ہو۔ دوستو، اب چلتے ہیں پاکستان کے دل بلوچستان کی طرف، جہاں پتھروں اور پہاڑوں کے درمیان سے گزرتی ایک ایسی ریلوے پٹری موجود ہے جو 1 صدی سے زیادہ پرانی ہونے کے باوجود آج بھی زندہ ہے۔ یہ ہے بولان پاس ریلوے، جسے 1980 میں برطانوی انجینئرز نے تعمیر کیا تھا۔ یہ اس زمانے کا سب سے خطرناک منصوبہ سمجھا جاتا تھا، کیونکہ پہاڑوں کو کاٹ کر سرنگیں بنانا تقریباً ناممکن تصور کیا جاتا تھا۔ یہ راستہ کوئٹہ سے سندھ تک جاتا ہے، جہاں دن کے وقت دالرجیم حرارت کبھی 50 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی اوپر چلا جاتا ہے، اور رات کو اچانک منفی درجوں تک گر جاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ریت اڑتی ہے، ہوا شور مچاتی ہے، اور ٹرین پہاڑوں کی گونج میں جیسے کہیں گم سی ہو جاتی ہے۔ بولان کے دروئی میں 21 سرنگیں، اور یہاں گھومتے ہوئے خطرناک موڑ ایسے ہیں جہاں ایک معمولی سی غلطی بھی تباہی میں بدل سکتی ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ آج بھی یہ ریلوے لائن دنیا کی چند فعال صدیوں پرانی پٹریوں میں شمار ہوتی ہے۔ یہاں پہاڑوں کی دیواروں پر اب بھی قدیم کھدائی کے نشانات دکھائی دیتے ہیں، اور مقامی لوگ کہتے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں ٹرین نہیں بلکہ وقت راک جاتا ہے۔ تو دوستو، اب چلتے ہیں ایکواڈور کی طرف، جہاں پہاڑوں کے درمیان واقع ہے شیطان کی ناک۔ یہ ایک ایسا ریلوے ٹریک ہے جس کا ہر موڑ موت کے اور بھی قریب لے جاتا ہے۔ یہ پٹری انتہائی خطرناک ڈھلوان پر زنگو زنگ انداز میں بنائی گئی ہے، جہاں ٹرین کو اوپر چڑھنے کے لیے بار بار اپنی سمت بدلنا پڑتی ہے۔ ذرا سی لغزش اور ٹرین سینکڑوں میٹر نیچے گہری کھائی میں جا گر سکتی ہے۔ اسی لیے اسے کہا جاتا ہے دنیا کا سب سے خطرناک زنگو زنگ ریلوے راستہ۔ دوستو، اب چلتے ہیں چین کی سب سے خطرناک اور حیران کن ریلوے لائن کی طرف، سچوا تبت ریلوے، جو دنیا کی سب سے بلند اور مشکل ترین ریلوے لائنوں میں سے ایک ہے۔ اس کے راستے میں ایسے پہاڑ، گلیشیئر اور زلزلہ خیز علاقے آتے ہیں جہاں عام گاڑیاں بھی نہیں چل سکتی۔ یہ ریلوے تقریباً 90% بلندی پر بچھائی گئی ہے، اور کئی مقامات پر پٹریاں برف کے اندر جما جاتی ہے۔ اسی لیے یہاں خاص اسٹیل استعمال کیا گیا ہے جو شدید سردی میں بھی نہیں ٹوٹتا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ٹرین کے ہر ڈبے میں آکسیجن سپلائی کا نظام موجود ہے، کیونکہ بلندی اتنی ہے کہ عام انسان کی سانس رکنے لگتی ہے۔ یہ ٹریک چین کی انجینئرنگ کا کمال ہے، جہاں قدرت کی سختی اور انسانی جرت کا ٹکراؤ دیکھا جا سکتا ہے۔ دوستو، آخر میں چلتے ہیں بنگلہ دیش کی طرف، ایک ایسا ملک جہاں ریلوے کے مناظر دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ یہ دنیا کا سب سے زیادہ بھیڑ والا ریلوے ٹریک سمجھا جاتا ہے۔ یہاں لوگ صرف ٹرین کے اندر ہی نہیں بلکہ چھتوں، دروازوں اور حتیٰ کہ انجن پر بھی سفر کرتے ہیں۔ خاص طور پر ڈھاکہ سے ٹنگائل اور چٹاگانگ جانے والی ٹرینیں ایسے مناظر پیش کرتی ہیں جیسے انسان نہیں بلکہ ایک بہتا ہوا ہجوم حرکت کر رہا ہو۔ یہ ٹرینیں اکثر میلونگید تبلیغی اجتماع کے دوران ہزاروں اضافی مسافروں کو لے کر چلتی ہے۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ حادثات کم ہوتے ہیں، کیونکہ یہاں کے لوگ نسلوں سے اس طرح کے سفر کے ماہر بن چکے ہیں۔ انجینئرز کے مطابق بنگلہ دیش ریلوے پر دباؤ اس کی صلاحیت سے 3 گنا زیادہ ہے، مگر نظام اب بھی چل رہا ہے، گویا یہاں قانون فزکس نہیں بلکہ ضرورت کا قانون کام کرتا ہے۔
پیارے دوستو، زندگی بھی ایک پٹری کی مانند ہے۔ کہیں چڑھائی، کہیں آتار، کہیں اندھیری سرنگیں، اور کہیں ایسے پل جن کے نیچے صرف بھروسہ ہوتا ہے۔ دوستو، منزل ہمیشہ آسان نہیں ہوتی، لیکن جو ہمت سے سفر کرتے ہیں وہی آخرکار روشنی تک پہنچتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک اور سنسنی خیز کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔